अस्सलाम वालेकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दौरा चीन और बीजिंग में होने वाली मुलाकात आलमी सियासत के एक नए बाब को जन्म दे रही है। अवामी अजीम हॉल में ट्रंप और चीनी सदर शी जिनपिंग की मुलाकात का आगाज़ रवायती मुसाफे और रस्मी खैर मकदम से हुआ, लेकिन इसके पीछे आलमी ताकतों की वो सख्त कशमकश मौजूद थी जो तिजारत, टेक्नोलॉजी और जंग और अमन के नए उसूल तय कर रही है। शी जिनपिंग ने वाज़ेह किया कि दुनिया इस वक्त गैर मामूली तब्दीलियों से गुजर रही है। उनके मुताबिक ताइवान का मसला, ईरान का बहरान और आलमी सप्लाई चेन की गैर यकीनी सूरत हाल बुनियादी चैलेंजेस हैं जिनका हल सिर्फ सिफारतकारी में है। उनका मौक़िफ़ था कि चीन और अमेरिका को हरीफ नहीं बल्कि शराकतदार बनना चाहिए। दूसरी तरफ डोनाल्ड ट्रंप ने इस मुलाकात को दोस्ताना और तामीरी करार देते हुए तिजारत को मरकजी नुक्ता बताया। उनका जोर इस बात पर था कि चीन अमरीकी ज़रई मसनूआत की बड़ी मिकदार में खरीदारी करे और अमरीकी मईशत को बराह रास्त फ़ायदा पहुँचे। साथ ही उन्होंने नायाब मादनियात, टेक्नोलॉजी और फेंटनल जैसे मसाइल पर ताउन की ख्वाहिश जाहिर की। ताहम असल सवाल यह है कि दोनों ताकतों के दरमियान बुनियादी इख्तिलाफात कहाँ हैं। सबसे हसास मामला ताइवान है, जिसे चीन अपनी खुद मुख्तारी का लाजमी हिस्सा समझता है, जबकि अमेरिका इसकी दिफाई हिमायत जारी रखे हुए है। दूसरा बड़ा मैदान मसनूई जहानत और जदीद टेक्नोलॉजी का है, जहां दोनों ममालिक एक नई डिजिटल सर्द जंग में दाखिल हो चुके हैं। अमेरिका जदीद चिप्स और मसनूई जहानत की टेक्नोलॉजी पर बरतरी बरकरार रखना चाहता है, जबकि चीन अपनी मकामी सनत को तेज़ी से आगे बढ़ा रहा है। यही मुकाबला मुस्तकबिल की आलमी ताकत का फैसला करेगा। इसी तरह नायाब मादनियात चीन के हाथ में एक मजबूत हथियार की हैसियत रखते हैं, क्योंकि आलमी पैदावार का बड़ा हिस्सा उसके कंट्रोल में है। इसके बदले में चीन अमरीकी चिप्स और जदीद टेक्नोलॉजी तक रसाई चाहता है। दूसरी जानिब अमरीकी ज़रई मंडी भी चीन के लिए एक अहम दबाव का जरिया है। तीसरा बड़ा और पेचीदा मसला ईरान है, जहां चीन पसे पर्दा सालसी की कोशिश कर रहा है, मगर खुलकर अमेरिका के साथ खड़ा होने से गुरेजा है, जबकि अमेरिका की ख्वाहिश है कि चीन ईरान को दबाव में लाने के लिए अपना किरदार अदा करे। ट्रंप ने 9 साल पहले जब चीन का दौरा किया था, उस वक्त और आज के हालात में बहुत बड़ी तब्दीलियां आ चुकी हैं। आज का आलमी निज़ाम 9 साल पहले जैसा नहीं रहा। ना अमेरिका आज जैसा गैर यकीनी था, ना चीन आज जैसा मजबूत और पूरे एतमाद, और ना ही मशरिक़ वस्ता में आज की तरह अदम इस्तेहकाम था। आज दुनिया बदल चुकी है, ताकतों का तवाज़ुन तब्दील हो रहा है और ताल्लुकात पुराने एतमाद से ज़्यादा ताज़ा मफादात पर खड़े हैं। ऐसे में सवाल यह है कि क्या आज के मारूज़ में एक सुपर पावर दूसरी उभरती हुई सुपर पावर से वो सब कुछ मनवा सकती है जो वो चाहती है, या दुनिया भी कैसे नए तवाज़ुन की जानिब बढ़ रही है। तवाज़ुन के उसूल तय करने में चीन का भी भरपूर किरदार होगा। इसी जाविये पर प्रोग्राम के पहले हिस्से में गुफ्तगू रखेंगे। हमारे साथ हैं ज़ैगम खान, शहजाद चौधरी, आमिर अहमद खान और रज़ा रूमी साहिब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। अमरीकी सदर का दौरा चीन, ट्रंप और शी जिनपिंग की मुलाकातें, तारीख में एक नए आलमी मुआहदे का आगाज़ या सिर्फ इंटरनेशनल अफेयर्स का एक रस्मी बाब। ज़ैगम साहब, 9 साल बाद हम ये मुलाकात इस तरीके से कि बीजिंग में बैठे हैं ट्रंप, पूरे एतमाद चीन है, जिस तरह से गुफ्तगू शी जिनपिंग कर रहे हैं, एतमाद से महरूम होता अमेरिका दिखाई देता है। जिस तरीके से ट्रंप वहाँ पहुँचे हैं मिडल ईस्ट को जिस हाल में छोड़कर, क्या कंक्लूड होते देख रहे हैं? अगर आज हम इसकी बात करें, दुनिया वाकई 9 साल बाद बहुत बदल चुकी है। ये रस्मी सी मुलाकात रहेगी या आलमी मुआहदे बहुत बड़ी तब्दीलियां लाने को हैं? आयशा, अगर आप बैनुल अक़वामी माहिरीन को सुने जी, तो वो इस मुलाकात को इतना अहम करार दे रहे हैं जितना 1972 में अमेरिका के सदर रिचर्ड निक्सन और चीन के हुक्मरान सरबरा और नए चीन के बानी माओ ज़ेडुंग के दरमियान में जो मुलाकात हुई थी आधी सदी पहले। वो इसलिए कि इस वक्त दुनिया एक दोराहे पर खड़ी है। दुरुस्त। एक नई दुनिया पैदा हो रही है और इस नई दुनिया में इन दो बड़ी ताकतों के ताल्लुकात का इस वक्त तयन हो रहा है। और इस वक्त ये 2 लीडर हैं जो बड़े मुख्तलिफ लीडर हैं अपने अपने मुल्क के लिए। अगर आप सदर शी को देखें तो वो एक तरह से उनका जो स्टाइल है वो एक लेनिनिस्ट स्टाइल है, और इंस्टीट्यूशंस को वो अहमियत देते हैं, अदारों को अहमियत देते हैं। वो एक अपने विजन को लेकर चल रहे हैं, लॉन्ग टर्म प्लानिंग करते हैं। उनका विजन है कि 2049 में जब चीन 100 साल आज़ादी के चीन के हो जाएंगे, तो उस वक्त चीन को दुनिया की सबसे बड़ी ताकत होना चाहिए।
اب امریکہ کا کیا مسئلہ ہے؟ امریکہ کا مسئلہ یہ ہے کہ جب بھی دنیا میں ایک نیا چیلنجر ابھرتا ہے، ایک نئی طاقت ابھرتی ہے، اور خاص طور پہ سپر پاور بن کر ابھرتی ہے، جو پہلے سے بڑی طاقت ہوتی ہے اس کا راستہ روکنے کی ضرور کوشش کرتی ہے، اور یہ عمل دنیا کی تاریخ میں کبھی بھی پرامن طور پر نہیں ہوا۔ یہ پہلی مثال ہے کہ چین یہاں تک آ پہنچا ہے اور اس کی کوئی جنگ نہیں ہوئی، کوئی بہت بڑا تنازع اس کا اس وقت کی جو طاقت ہے اس کے ساتھ نہیں ہوا۔ تو اس میٹنگ کا جو بڑا مقصد ہے وہ تو یہ ہے کہ ایسے بڑے تنازع کو روکا جائے، کنفلکٹ کو مینج کیا جائے۔ اب اس میں جو دوسرے کردار ہیں آپ ان کو دیکھیں تو وہ ایک طرح سے ڈسرپٹر ہے۔ صدر ٹرمپ جو ہیں وہ روایات کو نہیں مانتے، ان کی اپنی ذات ہر چیز کے درمیان میں ہوتی ہے، اور وہ ٹرانزیکشنل ہیں، یعنی وہ ڈیل کرتے ہیں، یہ دے دو وہ لے لو، میں ٹیبل پہ یہ رکھ رہا ہوں اس کے بدلے میں یہ دے دو۔ لیکن چینی جو ہیں وہ ٹرانزیکشنل نہیں ہیں، وہ لمبی سوچتے ہیں، لمبی پلاننگ کرتے ہیں، اپنے وین پر چلتے ہیں۔ اب یہ دونوں شخصیتوں کا بھی فرق ہے اور دو چیزوں کا بھی فرق ہے، اور ٹرانزیکشنز کو جو چینی ہیں وہ اپنے وین کو آگے بڑھانے کے لیے استعمال کرتے ہیں، کہ جب وہ کچھ دیتے ہیں، جب کچھ لیتے ہیں تو وہ صرف اس وقت کی ٹرانزیکشن کو نہیں سوچ رہے ہوتے، وہ اپنی اسٹریٹجی کو، اپنے وین کو آگے لے کر چل رہے ہوتے ہیں، اور یہ ایک بڑا مشکل مرحلہ ہے۔ آپ دیکھیے اس وقت امریکہ نے 2 چین کے پارٹنرز پر حملہ کیا ہے۔ وینزویلا پر اس نے حملہ کیا جہاں سے چین کا تیل آتا تھا، وہاں کے صدر کو بدل دیا، وہاں سے تیل آنا چین کو بند ہو گیا۔ پھر ایران پر اس نے حملہ کیا جو بہت بڑا تیل کا سپلائر ہے چین کے لیے، لیکن وہاں وہ پھنس کر رہ گیا اور اب نکلنا مشکل ہو رہا ہے، وہاں پہ اس کو اسٹریٹجک ڈیفیٹ ہو گئی۔ ٹھیک، تو یہاں سے جو مصالحت ہے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کتنی ہوتی ہے۔ کیا یہ میٹنگ واقعی ٹرانسفارمیٹیو ہوتی ہے، جیسے آپ کا ایک آئیڈیا ہے، خیال ہے کہ یہاں سے کیا بہت سے ایسی چیزیں، بہت سے ایسے رولز طے ہو جائیں گے جو ان 2 ملکوں کے درمیان میں ہوں گے، شاید 2 بلاکوں کے درمیان میں بھی ہوں گے؟ وہ اس لیے نظر نہیں آتا کہ اس طرح کی سوچ صدر ٹرمپ کی ہے نہیں، درست ہو گیا۔ وہ جب بھی آتے ہیں تو وہ ٹرانزیکشنل انداز میں سوچتے ہیں، تو ان کا جو فوکس ہے وہ اس وقت کے ٹریڈ پر ہے، کہ کس طریقے سے وہ ریئر ارتھ پہ رعایتیں لیں، چین کی مارکیٹ میں ایکسس لیں، ٹریڈ کے کچھ رولز بنائیں، ایران کے لحاظ سے چین سے کہیں کہ چین اس میں مدد کرے، ایران پہ کوئی دباؤ ڈالے۔ آپ کی گفتگو کو میں یہ کنکلوڈ کرتی ہوں کہ آپ کو کانفلکٹ مینجمنٹ نظر آ رہی ہے، مطلب کوئی بہت بڑی ٹرانزیکشن یا کوئی بہت دوستانہ معاملات نہیں ہے، لیکن کانفلکٹ مینج کیا جائے گا۔ عامر صاحب، شی جن پنگ نے کہا کہ چین اور امریکہ حریف نہیں بلکہ شراکت دار ہونے چاہیے۔ بہت ہی کمپوز اسٹرکچرڈ ان کی ساری گفتگی جو اب تک سامنے آئی ہے ٹرمپ سے ملاقاتوں کے دوران، 9 سال پہلے کے مقابلے میں اب ایک ایگزسٹنگ سپر پاور ہے، ایک ابھرتی ہوئی سپر پاور دکھائی دیتی ہے۔ کیا شی جن پنگ کی جو مدبرانہ سوچ ہے، یہ جو پاپولسٹ عالمی ماحول ہے اس میں اس کی سپیس ہے، یہ پریکٹیکل ہونا ممکن ہے؟ میرا خیال ہے عائشہ اسی لیے انہوں نے اسپیشلی پریزیڈنٹ شی نے اپنی بریف جو انہوں نے ریمارکس دیے ہیں اس میں انہوں نے ایک ٹریپ کا ذکر کیا۔ مجھے اس کا صحیح اگر میں غلط پروناؤنس کر رہا ہوں تو میری معذرت، لیکن یہ تھوسائیڈیز ٹریپ جس کا انہوں نے ذکر کیا وہ ایگزیکٹلی وہی ٹریپ ہے جس کا زعیم خان ابھی ذکر کر رہے تھے، کہ جب ایک نئی طاقت دنیا میں ابھر رہی ہوتی ہے اور جو ایک موجودہ طاقت ہوتی ہے ان کے بیچ میں جنگ ناگزیر ہو جاتی ہے، اور اسی کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ہمیں اس ٹریپ کو اوائڈ کرتے ہوئے ہمیں شراکت داری کرنی چاہیے بجائے اس کے کہ ہم ایک دوسرے کے حریف ٹھہرے۔ لیکن یہ مشکل، اس کے اندر کوئی بڑی بریک تھرو مشکل اس طرح سے بھی نظر آ رہی ہے کہ میں حیران ہوں ذاتی طور پہ کہ اس کی اہمیت سے تو کوئی انکار نہیں اس میٹنگ کے اندر، بہت اہم میٹنگ ہے یہ، لیکن کتنی ویسٹرن اینالسٹ جو ہیں ان کی کتنی لو ایکسپیکٹیشنز ہیں اس میٹنگ سے۔ ایک حوالہ فار ایگزامپل اس میں مارکیٹس کا دیا جاتا ہے کہ اگر آپ دیکھیں تو ویسٹرن مارکیٹس میں ایک ریلی نظر آئی ہے اس آج کے دن میں، لیکن وہ ٹیکنالوجی ڈریون ہے، اور شاید اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ انویڈیا کے جو چیف ہیں وہ بھی ان کے ساتھ اس دورے پہ گئے ہوئے ہیں، اور ان سے جو تجزیہ کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ ان کا پریزیڈنٹ ٹرمپ کا ساتھ دینے کا شاید ایک بڑا واضح مقصد ہو کہ ٹیکنالوجی کے ایریا کے اندر چائنا کے ساتھ کچھ نہ کچھ سیٹل ہو جائے، جس میں چائنا کا رول نہ صرف ریئر ارتھ ایلیمنٹس تک ہے بلکہ اس ٹیکنالوجیکل کوآپریشن میں بھی ہے جو کہ ان کو
یہ جو GPUs ہیں ان کے مینوفیکچرنگ کے اندر ان کو کمپیٹیٹرز کی بجائے پارٹنرز بنا سکتی ہے. لیکن اس کے باوجود آپ اگر ایشین مارکیٹس دیکھیں تو ان کے اندر کیونکہ کوئی ٹیک ڈریون ریلی نہیں ہے تو وہ تھوڑی سی نہیں بلکہ میں کہوں گا بہت زیادہ محتاط ہیں. سو اوور آل بڑی لو ایکسپیکٹیشنز ہیں اور وہ میرا خیال ہے اس سے ایک چیز جس سے بہت زیادہ فرق پڑا ہے وہ یہ کہ آئی ڈونٹ تھنک کہ کوئی ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ وہ براہ راست تائیوان کا معاملہ اٹھائیں گے جن کے ساتھ $11 بلین کی ملٹری ایڈ کی ڈیل ہے امریکہ کے ساتھ. حالانکہ اس کے اوپر ابھی عمل درآمد نہیں ہوا لیکن اس کی وجہ سے چین جو ہے وہ خاصا اس کے بارے میں جو ہے اس کو تشویش ہے چین کو. سو آئی تھنک کہ وہ جو ایک پیریفری کے اوپر جو سائیڈ لائنز کے اوپر ایک خطرہ ظاہر کیا جا رہا تھا کہ جس طرح سے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اپنی کریڈیبلٹی کو ہرٹ کیا ہے پچھلے 2-3 مہینوں میں. دیکھیں اب یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک ملک کے ساتھ ایران کے ساتھ آپ یک طرفہ طور پر وہ جو ان کا معاہدہ تھا نیوکلیر ڈیل جو تھی اس کے تو پیچھے ہٹ جائیں لیکن چین سے کہیں کہ نہیں جی آپ کے ساتھ ہمارا کیا ہوا معاہدہ جو ہے وہ پتھر پہ لکیر ہوگی. سو آئی تھنک وہ جو ٹرمپ کی ریلائبلٹی کے آس پاس جو ایک بہت بڑا سوال لے کر وہ اپنے ساتھ وہ چائنا گئے ہیں اس کی وجہ سے یہ ایکسپیکٹیشن بھی تھوڑی لو ہیں. اور اب کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر کوئی بریک تھرو ہوا بھی تو وہ ایک لو کی بریک تھرو ہوگا اور اس کا دار و مدار آنے والے وقت پر زیادہ ہوگا بجائے اس کے کہ براہ راست اس سمٹ سے یا اس میٹنگ میں سے کیا نکل کے آتا ہے. درست ہو گیا. شہزاد چودھری صاحب جب ہم بات کریں کہ ورلڈ سٹیج پر ایک پاور بیلنس کے اندر ہمیں چینج نظر آ رہا ہے, مشرق وسطیٰ ہے, یورپ کی بات کریں, روس کی بات کریں, گلوبل ساؤتھ کی بات کریں, مڈل پاورز کے نئے کرداروں میں مختلف حصے سامنے آ رہے ہیں. کیا ٹرمپ اس صورتحال میں جس ریلائبلٹی کی بات کر رہے ہیں یا کریڈیبلٹی ہرٹ کے ساتھ ٹرمپ گئے, کیا کچھ منوا سکتے ہیں؟ کیا کچھ دباؤ تائیوان کا نام لے کر استعمال کر سکتے ہیں؟ کیا ایران کے معاملے پر کچھ حل کر پائیں گے یا جسٹ اپنے انٹرسٹ کے اوپر, امریکہ فرسٹ کے انٹرسٹ کے اوپر فوکس رکھ کے بات کر رہے ہیں وہاں پر؟ عائشہ ابھی ایک 1972 کا جو رچرڈ نکسن کا دورہ تھا چین کا, اس کا ذکر ہوا اور بالکل جسے کہتے ہیں کہ مناسب طور پہ ذکر ہوا. ایک مماثلت نظر آتی ہے. اس وقت ویتنام کی جنگ چل رہی تھی امریکہ کی جب نکسن گئے چین, اور اس میں امریکہ کو بہت اچھا نہیں کر رہا تھا. 1972 میں تو بلکہ ہنوئی کے اندر ٹاکس چل رہی تھی اور کوشش کی جا رہی تھی کہ کسی طریقے سے اس معاملے کو اب ٹپ کیا جائے کیونکہ امریکہ کو کوئی آگے کا راستہ نظر نہیں آ رہا تھا. کمال ہے کہ آج کے دن میں ایران کی وار ایک پاز میں ہے اور آج ٹرمپ جو ہیں وہ چین کا دورہ کر رہے ہیں ایک نئے چینی صدر کے ساتھ. اور کس قسم کا نکسن کو کیا کامیابی ملی ان حالات کے باوجود اور ٹرمپ کو کیا کامیابی مل سکتی ہے یا مل بھی سکتی ہے یا نہیں مل سکتی, یہ سوال پھر سے کھڑا ہو رہا ہے. لیکن کچھ مماثلت ایسی نظر آتی ہے جہاں پر کہ کم از کم یہ دو پرنسپل ایکٹرز جب ملتے ہیں تو آپ کو احساس ہوتا ہے کہ دنیا کے لیول کے جو معاملات ہیں وہاں پہ ہلچل ہو جاتی ہے. اچھا, اب سوال یہ پیدا ہو رہا ہے, دنیا آج جس دوراہے پہ کھڑی ہے, یعنی ایران وار کے کانٹیکسٹ میں بات کر رہا ہوں, یا تو ایک بہت بڑی جنگ کا آغاز ہو سکتا ہے, یعنی جب ٹرمپ واپس جاتے ہیں ایران کا کیسے معاملہ ہوتا ہے, کوئی بات چیت کیا ہوتی ہے, ہوتی بھی ہے یا نہیں ہوتی اس کے اوپر, اور کیا لے کے جاتے ہیں چین سے پیغام ایران کے بارے میں یا کیا پیغام دیا جاتا ہے, اس سے کوئی بڑی جنگ کا آغاز ہو سکتا ہے جو کہ خدا نہ خواستہ اگر عالمی نہیں تو خطے کی حد تک تو پھیل سکتی ہے. یہ خطرہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ اسی ملاقات کے بعد ایک ایسا نتیجہ بھی نکلے جو کہ خطائی امن اور عالمی امن کے لیے بہترین ہو. اندازہ لگائیے کہ ہم ایک نئے پرانے ورلڈ آرڈر کا اختتام کی بات کرتے ہیں اور نئے کے آغاز کی بات کر رہے ہیں, تو اس نئے کے آغاز کے کچھ خطوط جو ہیں وہ فائنلائز کیے جائیں گے, خط و حال کچھ متعین کیے جائیں گے. جب تک اگر یہ چیزیں نہیں ہوتی تو پھر اس کا مطلب ہے کہ جو گینز ہم کرنا چاہ رہے تھے وہ ہم نہیں کر پائے. ایک چیز اور یاد رکھیں, ایران کے اندر یہ دو بڑی اس وقت دنیا کی سب سے بڑی قوتیں امریکہ اور چین. امریکہ وہاں پہ موجود ہو کے ایران کے علاقے میں ہمارے خطے میں بے اثر رہا اور چین وہاں پہ غیر حاضر ہو کے بے اثر رہا. دونوں ہی چیزیں بہت اہم ہیں سوچنے. یہ دونوں اپنی اپنی ذمہ داریوں سے عہدہ برا نہیں ہو پائے ایران کے معاملے میں فی الحال اب تک, اور ایک ایسی جنگ جو کہ اب غالباً اپنے تیسرے چوتھے مہینے میں جا رہی ہے. تو اس طریقے سے اور خطے کو جس نزا کے عالم میں چھوڑا ہوا ہے وہ سب ہمارے سامنے. اب دیکھیے ان کے کیا مسائل ہیں. ان کے مسائل تو آپ نے بالکل واضح کر دیے کہ ٹریڈ, ٹیرف,
ताइवान, टेक्नोलॉजी, यही चीजें हैं जो इनकी जिम्मेदार अपने मसाइल हैं, इनके ऊपर तो ये बातचीत कर लेंगे और करते रहेंगे, बल्कि उसका जो लामिया होता है वो पहले से तैयार हो चुका होता है और दोनों सदूर ने उसका अप्रूवल भी दे दिया होता है। सही। जो छोटी मोटी की एक आध बात होगी वो उसमें वहां बैठ के आपस में मुलाकात कर लेते हैं, वरना ये लामिये पहले से तैयार हो चुके होते हैं। यानी एग्रीमेंट इन 4 चीजों पे कहीं ना कहीं पे ऑलरेडी होगा, मौजूद होगा, जो कि एक अच्छा साइन है। ठीक। 2 दुनिया की बड़ी ताकतें मिलकर चल रही हैं। दुरुस्त। हमारे मसाइल क्या है? हमारे मसाइल ये है कि एक वर्ल्ड ऑर्डर जो था वो अब जंगल का कानून बनता जा रहा है, वहां पे कोई नया वर्ल्ड ऑर्डर को रिप्लेस करने के लिए नहीं है, और इन 2 मुल्कों के अलावा कोई भी इस काबिल नहीं है कि बैठ के उसके हदोखाल का तयन कर सके। हमारा मसला क्या है? हमारा मसला यह है कि आज पानियों के ऊपर मुल्क अपना अपना कंट्रोल और अपना अपना क्या कहते हैं कब्जा जमाने की कोशिश कर रहा है जी। और उसके बारे में जो इंटरनेशनल जो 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 कम्युनिटी है बहुत परेशान है कि अगर ऐसा हो गया, हर जगह पे ऐसा होना शुरू हो गया, तो हम क्या करेंगे? हमारा मसला क्या है कि ईरान अगर न्यूक्लियर चला जाता है तो फिर न्यूक्लियर कहां कहां पे हम किस किस को रोकेंगे, और क्या वो जो बड़े इंटरनेशनल कॉवेनेंट्स हैं जो कि इसको गाइड करते हैं वो अपने तौर पे आज भी मौजूद हैं और उनके ऊपर अमल हो रहा है कि नहीं हो रहा? ठीक हमारा हो गया मसला शहजाद ये है कि एक मिनट मुझे बात कर लेने दीजिए मुकम्मल। अक़वाम मुत्तहिदा का जो रोल है, अक़वाम मुत्तहिदा वो अपने तौर पे वो अपना रोल अदा कर पाएगी या नहीं कर पाएगी, और नया वर्ल्ड ऑर्डर को उसको रिप्लेस कर पाएगा करने? अगर ये 3-4 चीजें, इसके ऊपर एआई का आपने जिक्र किया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत ही अहम, क्लाइमेट के ऊपर जिक्र किया आपने, तो जब तक इन चीजों पे कोई ये 2 मुल्क बैठ के और नए वर्ल्ड ऑर्डर के बारे में बात नहीं करते, न्यूक्लियर और पानियों के ऊपर कंट्रोल और कब्जों की बात नहीं करते, मेरा ख्याल है मैं इसको कोई बहुत कामयाब बात नहीं कहूंगा। ये अपनी हद तक एक रस्मी मुलाकात या 2 बड़े मुल्कों की मुलाकात होगी, एक मौजूद होके और एक गैर हाजिर होके हमारे इन मुश्किल वक्तों के अंदर अपनी बेअसरी छोड़ के जाएं। दुरुस्त हो गया। तो रज़ा रूमी साहब ये फरमाइएगा कि अमेरिका में इस दौरे को कितनी अहमियत दी जा रही है, क्या फोर्स ही किया जा रहा है, कुछ निकाला जा सकेगा? क्योंकि ट्रंप ने तो आके मुलाकात को दोस्ताना और तामीरी कह दिया है, और चाइना ने सामने से कहा है कि मेक अमेरिका ग्रेट अगेन अब चाइना के साथ चलने में और उसमें ही मुमकिन हो पाएगा। आपको क्या लगता है कि ट्रंप की अप्रोच अमेरिका फर्स्ट रहेगी, चाइना को समझ पाए होंगे? थैंक यू आयशा। ये दौरा बहुत अहम है प्रेसिडेंट ट्रंप के लिए भी और अमेरिका के लिए भी, और उसकी कई वजूहात हैं। सबसे अव्वल जो मसला इस वक्त दरपेश है अमेरिका को, वो चीन ने जो रेयर अर्थ मिनरल्स की एक्सपोर्ट है उसको कम कर दिया हुआ है, और वो ज़रूरत है अमेरिका को नए हथियार बनाने के लिए। ईरान की जंग में उसका जो हथियारों का स्टॉक है वो बहुत हद तक गिर गया है, और उसके अलावा भी टेक्नोलॉजी के जो मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स हैं उसमें भी उन रेयर अर्थ मिनरल्स का इस्तेमाल होता है। और ये इस वक्त चीन और अमेरिका की जो सही हकीकी कंपटीशन है वो टेक्नोलॉजी के सेक्टर में है, चाहे वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो या दीगर टेक्नोलॉजिकल इनोवेशंस जैसे कहा जाता है, वो वाली फील्ड हो। तो ये एक सबसे अहम मौजू ज़ेरे बहस आएगा, और उम्मीद है कि इसके ऊपर कोई समझौता भी हो जाएगा। चीन का ये मुतालबा है कि जो पहले ट्रंप ने बेतहाशा टैरिफ्स लगाए थे और चीनी मसनूआत के ऊपर, फिर चीन ने जवाबी उसके ऊपर लगाए थे, और फिर उसके बाद उन्होंने दोनों ने कम किए, उसको भी कुछ सेटल किया जाए, और कुछ लोग की बुनियाद के ऊपर जो माशी ताल्लुकात है अमेरिका के चीन के साथ उनमें बेहतरी लाई जाए। और ईरान की जंग जो है वो भी इनके दरमियान यकीनन इस वक्त ज़ाहिर बहस आएगी, क्योंकि दोनों ममालिक ये चाहते हैं कि आबनाए हुर्मुज़ जो है वो खुली रहे, और दोनों ममालिक के इंटरेस्ट में है कि जो तेल की कीमतें हैं वो स्टेबल रहें, नीचे आ जाएं इस लेवल के ऊपर। और चीन को तो सप्लाई भी चाहिए मज़ीद, क्योंकि चीन की जैसे अभी जिक्र भी किया गया कि वेनेजुएला के बाद ईरान से जो चीन की तेल की सप्लाई आ रही थी वो उसमें बहुत बड़ी रुकावट आ चुकी है अमेरिका की पॉलिसियों की वजह से। लेकिन मसला यहाँ पर यह है कि सदर ट्रंप जो जा रहे हैं वो एक मजबूत पोजीशन में नहीं जा रहे चीन से मिलने के लिए, और उसकी 2 वजूहात हैं। एक सबसे बड़ी वजह तो ये है कि वो इस वक्त इस ऐसी जंग में है जिसमें अमेरिका की जीत तो छोड़िए, अमेरिका की एक फेस सेविंग भी उसको बड़ी मुश्किल से दस्तयाब होगी, क्योंकि ये जंग अमलन ईरान का पलड़ा फिता हाल भारी है, और इस जंग में अमेरिका को कुछ हासिल नहीं। वो खुद अमेरिकी तबसरा निगार और अमेरिकी पॉलिसी साज हल्के जो हैं वो इस चीज़ का इजहार कर रहे हैं। और दूसरा प्रॉब्लम सदर ट्रंप की गैर मकबूलियत जो है उसमें ये जंग का भी एक बहुत बड़ा हिस्सा है और महंगाई का भी हिस्सा है, क्योंकि इस वक्त अमेरिका में वो सब
باقی حضور کے مقابلے میں سب سے غیر مقبول صدر ہیں، اور ان کی پارٹی جو ہے وہ اس نے الیکشن میں بھی جانا ہے، الیکشن کا سال ہے، جبکہ چین کے ہاں ایسے کوئی اب مسائل نہیں ہے۔ چین میں ہمیشہ ان کی لانگ ٹرم اسٹریٹجی ہوتی ہے، اور صدر شی ابھی کوئی فیصلے بھی کریں گے تو وہ چین کی طویل المیعاد پلاننگ کو مد نظر رکھ کے وہ کریں گے، اس لیے پلڑا چین کا ہی بھاری ہوگا ان مذاکرات میں بھی۔ اور تائیوان کے بارے میں تو چین نے آلریڈی کہہ دیا ہے کہ بھئی وہ ایک نو گو ایریا ہے۔ لو ایکسپیکٹیشنز ہیں، جو چین کی خواہش ہوگی بس بات وہیں تک ہی جائے گی، ٹرمپ کچھ بڑا حاصل نہیں کر پائیں گے۔ جی میرے خیال سے چین ٹرمپ کچھ بہت بڑا حاصل نہیں کر پائیں گے، شاید ایران کے اوپر جو اس وقت پاکستان کی ثالثی اور بیک ڈور اس وقت بات چیت جاری ہے، جس کو چین مکمل اب بیک بھی کر رہا ہے، اس کے اوپر کوئی سمجھوتا بھی ہو جائے گا۔ ٹیکنالوجی کے سیکٹر میں بھی جو ہے، اور ریئر ارتھ منرلز کے حوالے سے بھی کچھ سمجھوتا ہو جائے گا۔ ایسی بات نہیں ہے کہ یہ دورہ بہت اہم ہوگا دونوں سائٹس کے لیے، لیکن زیادہ اہم یہ ٹرمپ کے لیے ہے اور امریکی معیشت کے لیے۔ جی ٹھیک ہو گیا جی، ایک بریک لینی ہے یہاں پر، ہم بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے بھارت میں برکس اجلاس ہو رہا ہے اور بھارت صدر بھی ہے برکس کا، اور جو حالیہ صورتحال چل رہی ہے اس میں اس کی کتنی اہمیت ہے، کیا توازن برقرار رکھ پائیں گے سفارتی طور پر برکس ممبرز؟ بریک کے بعد اس پہ گفتگو کریں گے۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ برکس وزرائے خارجہ اجلاس اس وقت نئی دلی میں منعقد ہو رہا ہے، جب عالمی سیاست ایک بڑے بحران یعنی ایران جنگ کے گرد گھوم رہی ہے۔ بظاہر یہ اجلاس اقتصادی تعاون اور گلوبل ساؤتھ کے مفادات کے تحفظ کے لیے ہے، مگر در حقیقت یہ ایک ایسے وقت میں ہو رہا ہے جب برکس خود داخلی تضادات کا شکار دکھائی دیتا ہے۔ بھارت میں اجلاس کی میزبانی محض ایک رسمی معاملہ نہیں، اسٹریٹجی کے اعتبار سے سوال بھی اٹھا رہی ہے۔ بھارت ایک جانب مغربی طاقتوں خصوصاً امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ اپنے تعلقات مضبوط کر رہا ہے، اور دوسری طرف برکس کے اندر ایک متوازن پالیسی برقرار رکھنے کی بھی کوشش کر رہا ہے۔ کیا بھارت کی یہ کوشش کامیاب ہو پائے گی؟ برکس کا بنیادی مقصد عالمی معیشت میں گلوبل ساؤتھ کی نمائندگی کو مضبوط بنانا اور مغربی ادارہ جاتی بالادستی کو چیلنج کرنا تھا، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ یہ اتحاد تقسیم کا شکار ہوتا جا رہا ہے۔ ایران کی شمولیت کے بعد صورتحال مزید پیچیدہ ہو گئی، کیونکہ ایران اور متحدہ عرب امارات جیسے رکن ممالک ایک ہی بلاک میں رہتے ہوئے ایک دوسرے کے مخالف رہے ہیں۔ ایران امریکہ اور اسرائیل کے خلاف سخت موقف اختیار کر رہا ہے، جبکہ بھارت، برازیل اور بعض دیگر ممالک محتاط سفارتی رویہ اپنائے ہوئے ہیں۔ اس تقسیم نے مشترکہ اعلامیوں اور متفقہ فیصلوں کو مشکل بنا دیا ہے، جیسا کہ گزشتہ اجلاس میں بھی واضح ہوا جب اختلافات کے باعث مشترکہ اعلامیہ ہی جاری نہیں ہو سکا۔ توانائی کا بحران اس اجلاس کو مزید حساس بنا رہا ہے۔ آبنہ ہرمز کی جزوی بندش نے عالمی تیل اور گیس کی ترسیل کو متاثر کیا ہے، جس سے برکس کے کئی رکن ممالک بھی براہ راست متاثر ہو رہے ہیں۔ اب اصل سوال یہ ہے کہ کیا برکس اس بڑھتی ہوئی جغرافیائی سیاست اور اندرونی تقسیم کے باوجود ایک مؤثر عالمی بلاک کے طور پر قائم رہ سکے گا؟ اگر رکن ممالک نے اپنے قومی مفادات کو اجتماعی مفادات پر ترجیح دی تو یہ اتحاد ایک علامتی فورم تک محدود ہو سکتا ہے۔ کیا سفارتی توازن برقرار رکھ کر برکس عالمی طاقت کے توازن میں اب بھی کوئی اہم کردار ادا کر سکتا ہے؟ یہی جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ سوال اس طرح سے: مشرق وسطی کے بحران کے درمیان بھارت میں ہونے والا برکس اجلاس محض ایک سفارتی اتفاق یا گلوبل ساؤتھ کی طرف سے توازن کی سفارتی کوشش؟ شہزاد صاحب، کیا بھارت اس اجلاس کی میزبانی کے ذریعے اپنے آپ کو غیر جانبدار ثابت کرنے کی کوشش میں کامیاب ہو جائے گا؟ ایک فارمل میٹنگ کہا جائے یا کوئی بیلنس کریٹ کر پائیں گے ممالک؟ ابھی آپ نے برکس کا ذکر کیا اور اس وقت دو میٹنگز ہو رہی ہیں، ایک جس کے برکس کا آپ نے ذکر کیا جو بھارت میں ہو رہی ہے، اور اس وقت بالکل ایک چھوٹی سی خبر اخبار میں چھپی ہے، اور ساتھ ایک بہت بڑی جو مین ہیڈ لائن ہے وہ امریکہ اور چین کے درمیان اس وقت جو معاملات ہیں، جو اس وقت وزٹ ہو رہا ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کا، وہ ہے۔ اب مجھے بتائیے ان دونوں میں سے کس کی اہمیت دنیا کے نزدیک زیادہ ہے؟ کہاں پر بڑی فوکس ہے، زیادہ فوکس؟ ظاہر ہے کہ امریکہ صدر کے جو چین کا دورہ ہے، چین اور امریکہ کے بیچ میں جو میٹنگ ہے وہ بہت، وانگ یی جو ان کے وزیر خارجہ ہیں، ان کو اس وقت اس برکس کی میٹنگ کے لیے دلی میں ہونا چاہیے تھا۔ وہ دلی میں تو نہیں ہے، وہ تو اس وقت کہیں اور بیٹھے ہوئے ہیں، بیجنگ میں۔ تو اس سے آپ کو پتہ لگ جاتا ہے کہ کہاں پہ اہمیت۔ دوسری بات، برکس کے اوپر ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ برکس نے جب سے قائم ہوئی ہے اب تک کیا کیا ہے۔ ایک وقت تھا جبکہ اس کے اوپر ایک تھوڑی سی ایس سی او کے بعد ایک برکس کا معاملہ آیا اور اس کے اندر گلوبل ساؤتھ کو انگیج کرنے کی بات ہوئی، اور وہ ہوا۔ ساؤتھ افریقہ آیا اس کے اندر، اور روس، چین، ساؤتھ افریقہ، اور اس وقت اس کا تعلق اقوام متحدہ کے اندر جو ایک پرماننٹ سیٹس تھیں اس کے ساتھ بھی تھا۔ تو ملا کے تینوں چیزوں کو انہوں نے ایک ایسا ریجنل گروپنگ بنائی جس میں کہ کچھ سپورٹ حاصل کی جا سکتی ہے
अक़वाम मुत्तहिदा कहाँ चला गया? वो भी तो बेचारा, आज हम ये बात कर रहे हैं कि उसकी दोबारा उसको एक लाइफ मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो जहां अक़वाम मुत्तहिदा नीचे गया, वहां पर परमानेंट मेंबरशिप जो थी सिक्योरिटी काउंसिल की वो पीछे गई, वहां ब्रिक्स की अहमियत नीचे गई। आज जहाँ पे जंग हो रही है मशरिक़ वस्ता में और बीजिंग में मुलाकातें हो रही हैं, वहां पे ब्रिक्स की अहमियत खत्म हो गई। तो बेशक आज भारत कोशिश करेगा कि इसके थ्रू कोई अपनी अपनी अहमियत दोबारा जता सके, लेकिन रोटेशनल होती है प्रेसिडेंसी, एक साल एक के पास, एक साल एक के पास। एक और चीज याद रखिए, ईरान के वजीर खारजा इस वक्त दिल्ली में मौजूद हैं ब्रिक्स के लिए एज एन ऑब्जर्वर। तो इसलिए उनका भी एक रोल है, बहुत इंपॉर्टेंट वहां पे मौजूदगी उनकी। अब वहां पे बैठ के जब ये चीन, अमेरिका, हिंदुस्तान के वजीर खारजा के साथ गुफ्तगू करेंगे या बाकी लोगों के साथ, तो वहां पे क्या पैगाम लेके आएंगे, किस किस्म का अपना रोल अदा करेंगे, वो लोग कैसे उनकी है उसको असर करेंगे उनकी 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 सोच के ऊपर। दूसरी बात, साथ ही साथ मोदी साहब यूएई के विजिट के ऊपर जा रहे हैं। अब मोदी यूएई जा रहे हैं और ये जो साहब है दिल्ली में बैठे ईरान वाले, तो आप देखिए किस तरीके से कॉन्फ्लिक्ट्स हैं तमाम। तो पूरे का पूरा जो निज़ाम है इस वक्त, जो आलमी निज़ाम है, उसके अंदर इस वक्त एक बहुत तरह की जो वाइब्रेशन है, इस वक्त एक मूवमेंट है और ट्रांसफॉर्मेशनल है। इसको कहीं ना कहीं पे सेट होना चाहिए। इसलिए बार बार पहले मैं कह चुका अपने पहले जवाब के अंदर कि अमेरिका और चीन की मुलाकात बहुत ज्यादा अहम है। आज एक और मुसल्लस की बात हो रही है, ये भी क्योंकि मुसल्लस पे बहुत बात की जाती है कि हिंदुस्तान को खड़ा किया गया चीन के खिलाफ। आज अमेरिका का सदर वहां बैठ के क्या कह रहा है कि मेरे लिए इससे बड़े एजाज की बात नहीं है कि मैं बीजिंग में आया और आके विजिट किया। तो सवाल लोग कर रहे हैं कि वो जो भारत को खड़ा करना था चीन के मुकाबले में बराबर में, वो कहाँ बात। तो मेरा ख्याल है भारत काफी जगहों पे लूज कर चुका है और इसलिए ये आप कोशिश तो करेंगे, लेकिन उनको मुझे नहीं लगता कि उनकी खारजा पॉलिसी में कोई बहुत बड़ी तब्दीली आने दुरुस्त हो गया। रज़ा रूमी साहब, ये मशरिक़ वस्ता की जंग ने पूरे के पूरे आलमी तवाज़ुन पर ही सवाल उठा दिया और सब इसी पे बात कर रहे हैं कि ऐसे में ब्रिक्स का आपको कोई मुस्तकबिल नजर आता है? ईरानी वजीर खारजा वहां बैठे हैं। देखिए, ईरान को पहले से उसमें शामिल किया गया था और पहले वो जाते रहे मीटिंग्स में, लेकिन यहाँ पर वजीर खारजा का होना इसलिए मानी खेज है कि ईरान का इस वक्त जो एक बहुत संगीन जिसे कहना चाहिए मसला चल रहा है अमेरिका के साथ और इजराइल के साथ, तो वो ये एक प्लेटफॉर्म और एक फोरम मिला है जहां पर उन्होंने अरागची साहब ने काफ़ी सारी बातें भी कही हैं अमेरिका के हवाले से, इस जंग के हवाले से और अमेरिकी पावर के हवाले से ग्लोबल स्टेज के ऊपर। देखिए, ब्रिक्स एक बहुत अहम प्लेटफॉर्म है, लेकिन मसला यहाँ पर वही आ गया है कि ब्रिक्स में भी जो दरार और तकसीम इस वक्त आई हुई है, पिछले भी जो उनका इजलास था उसमें कोई मुश्तरका एलामिया सामने नहीं आ सका था और उसमें भी एक बहुत बड़ा मसला ये हिंदुस्तान का ही इसराइल के साथ जो एक पूरा गठजोड़ है। अभी कुछ दिन पहले इसराइल ने यह दावा किया कि इसराइल के जो वजीर आजम है नेतन्याहू वो खुफिया दौरे पर यूएई गए थे, जिसको यूएई बार बार डिनाई कर रहा है। हालांकि वहाँ के जो मुख्तलिफ इजरायली अकाउंट्स हैं वो ये कह रहे हैं कि उनका खुद जाती तौर पर इस्तकबाल हुआ था, उनको बहुत ही शाही मेहमान की तरह, एक बादशाह की तरह ट्रीटमेंट दिया गया था। तो ये सब नामालूम कि क्यों यूएई इसको डिनाई कर रहा है, क्योंकि उनका इत्तेहाद तो अब एक पूरी दुनिया जानती है उसके बारे में और वो खुद भी इसका इतराफ कर चुके हैं। तो ये वाला मसला इस वक्त वो ओवरशैडो कर रहा है ब्रिक्स के जो मामला थे, यूएई और ईरान का एक मसला जो है, और दूसरी तरफ ये जो जंग है उसमें जो मुख्तलिफ पार्टीज के मुख्तलिफ व्यूज हैं। इंडिया का तो जिक्र हुआ, इंडिया खुद फेंस पर बैठा हुआ है, कोई उसकी एक पोजीशन नहीं है, बल्कि जो जंग से पहले तो वो इसराइल के साथ मुकम्मल यगानकत और यकजहती का इजहार कर चुका था एक दिन पहले, और अब वो कोशिश कर रहे हैं कि इंडिया वाले थोड़े से अपने आप को डिस्टेंस करें। लेकिन ब्रिक्स में अभी फिलहाल इस वाले इजलास में कोई अहम पेशरफ्त जो है वो मुतवक्के नहीं है और इसको ठीक करने में भी फ्यूचर में भी कुछ वक्त लगेगा। जी, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में एक बार फिर खुशामदीद। ज़ैगम साहब, जिस तरह ऊपर बात हुई ब्रिक्स ओवरशैडो हो रहा है, मशरिक़ वस्ता बहरान हो या जनूबी एशिया के तनाज़ात, क्या ब्रिक्स ग्लोबल साउथ के किसी भी अहम इशू को हल करने की सलाहियत रखता है, काबिल है? एक अहद, एक दौर ख़त्म हो रहा है लेकिन ख़त्म हुआ नहीं है। एक नए दौर का आगाज़ हो रहा है लेकिन वो नया दौर अभी आया नहीं है। जो नई दुनिया, जो एक नया निज़ाम इमर्ज कर रहा है, उसके इदारे अभी अपनी शक्ल ले रहे हैं। उन्होंने अपनी शक्ल ली नहीं है, उनका किरदार वाज़े नहीं हुआ। उसके अंदर जो ममालिक शामिल हैं
उनकी कमिटमेंट्स का लेवल बहुत फ़र्क है। उसमें ऐसे मुल्क भी हैं जिनकी टांगें अभी दोनों जो कैंप्स हैं उसके अंदर हैं। तो ये एक जो कसीर कुतबी निज़ाम है, मल्टीपोलर सिस्टम है, उसके जो बहुत से इंस्टीट्यूशंस इस वक्त इमर्ज किए हैं उनमें से एक है। ठीक, मिसाल के तौर पर SCCO भी है, दुरुस्त। एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर बैंक भी है, और कोशिश की जा रही है कि ऐसे इदारे उभरें जो डिप्लोमेसी को भी देखें, जो उसके साथ साथ मईशत को भी, नई दुनिया की जो मईशत है उसको भी देखें, पुराने जो मईशत के जो इदारे हैं उनकी जगह लें, उसके साथ जियोपॉलिटिकल भी उनकी अहमियत हो। दुरुस्त। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये सब किरदार इन इदारों ने ले ली है। मिसाल के तौर पर इस मीटिंग को देखिए जो दिल्ली में हो रहा है। अब इसमें खुद जो मेज़बान साहब हैं, अब उनकी कितनी कमिटमेंट ग्लोबल साउथ के साथ है, इस पर खुद भारत के माहिरीन को सुनकर देख लीजिए। रूस में तो यहाँ तक कहा जा चुका है कि भारत इस वक्त जो है वो ट्रोजन हार्स है ग्लोबल साउथ का। यानी वो ग्लोबल साउथ के इदारों में तो आके बैठता है, लेकिन जो उसकी वफादारी है, जो मोहब्बत है, जो ताल्लुक है और जो वो मफादात समझता है, वो अभी तक अमेरिका के कैंप के साथ हैं। उसका असल ताल्लुक अभी तक यहाँ नहीं जुड़ा। फिर एक बहुत बड़ा इम्तहान आ गया है, जैसे आपने अभी कोलीग्स ने जिक्र किया कि जो अंदरूनी मसाइल उभर कर सामने आए हैं, अब उन्होंने चैलेंज पेश किया है ना कि ये इदारा कितने चैलेंजेस का जवाब दे सकता है। जो ये भी मौजूद है, ईरान भी मौजूद है, क्या ये आपस में कुछ थोड़े से मामला सेटल करा सकता है? ठीक हो बहुत गया। मुश्किल है, क्योंकि मसला ईरान और यूएई का नहीं है। यहाँ पे मसला उनके साथ है जो बाहर बैठे हैं, और जो बाहर वालों ने हमला किया है, गैर कानूनी हमला किया है, ठीक हो गया जगम एक ब्रिक्स के एक मेंबर पर, क्या उसके खिलाफ पोजीशन ले सकता है? दुरुस्त है। यही सवाल आमिर साहब, अगर ब्रिक्स ममालिक ईरान के मसले पर मुश्तरका मौक़िफ़ या पॉइंट ऑफ व्यू लेने में नाकाम रहते हैं, तो क्या फिर इस इत्तेहाद पर के मुस्तकबिल पर सवालिया निशान समझा जाए? हाल पर भी मेरा ख्याल है सवालिया निशान होना चाहिए। देखें, कहने को ये 10 मुल्कों की मीटिंग है, और ये 10 ममालिक जो है ना आयशा, ये दुनिया की 55% आबादी को रिप्रेजेंट करते हैं। दुनिया के 8 अरब लोगों में से 4.5 अरब लोग इन 10 ममालिक के अंदर रहते हैं। तो बात तो संजीदगी से करनी चाहिए, लेकिन मुझे वो मुश्किल ज़रा इसलिए लग रहा है इनके बारे में संजीदगी से बात करना कि देखें, एक तो स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम थी ब्रिक्स के अंदर। जब ये 20 साल पहली इनकी इनफॉर्मल मीटिंग हुई, और 16 साल पहले जब इनको फॉर्मली इनकॉर्पोरेट कर गया, एक तो वही स्ट्रक्चरल मसला इसको भी था जो यहाँ पर हमारे सार्क में था, कि जब एक इत्तेहाद के 2 सबसे बड़े और ताकतवर ममालिक जो हैं वो पॉलिटिकली और जोग्राफिकली वो अगर एक दूसरे के हरीफ हों, तो वो इत्तेहाद कितनी देर तक आगे जा सकता है या कितना फाल साबित हो सकता है। पहला उसके अंदर ये इशू था जो आपको आज भी नज़र आ रहा है। और दूसरा, अगर उसका मकसद एक ऑल्टरनेट फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट क्रिएट करके और ग्लोबल साउथ की मदद करनी थी, जिसके अंदर लैटिन अमेरिकन कंट्रीज के भी शामिल हैं, वो एक ऐसे माहौल में जब अमेरिका बड़ी क्लियरली ये बात कर चुका है कि जिसको वो अमेरिकन हेमिस्फेयर कहना शुरू हो गया है कि भाई नॉर्थ और साउथ अमेरिका में किसी किस्म की लेफ्ट विंग आइडियोलॉजी की बिल्कुल कोई जगह नहीं है, तो क्या कोई तसव्वुर कर सकता है कि वो चाइना को कोई ऐसा फैसला करने देगा जिसका बराह रास्त असर उसकी इस पॉलिसी पे हो कि हमने अमेरिकन हेमिस्फेयर को लेफ्ट विंग आइडियोलॉजी से बिल्कुल पाक रखना है? सो मेरा ख्याल है कि ये मुस्तकबिल में शायद कोई एक्साइटमेंट थी जब ये पहली दफा बना, क्योंकि पोटेंशियल तो जाहिर है कि इसके अंदर ऑल अदर थिंग्स बीइंग इक्वल पोटेंशियल तो बहुत था, लेकिन अब ना तो इसका कोई हाल है जी जो आज की समिट में हमें नजर आ रहा है, और मुझे नहीं लगता कि इसका कोई इस तो आमिर साहब आपकी इसी बात पे कंक्लूड करते हैं ना, मुस्तकबिल ब्रिक्स का दिखाई दे रहा है। आज के लिए प्रोग्राम से इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।